अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नए चेयरमैन बने हैं, जो इमरान खान साहब ने मुंतखब किए थे, जो उन्हें सेलेक्ट किया था कि ये चेयरमैन होंगे उनकी तरफ से, तो बाकी जो उसके सामने आने थे, तो एक तो ड्रामेबाज वो उतारा गया है जो पहले था अकबर बाबर। उसने आगे ऐसे ही 13 साल में न पार्टी से उसका ताल्लुक है न कोई चीज़, पार्टी ने उसको निकाल दिया और वो है कि ये मैं तो मुझे तो मंजूर नहीं हो, बड़े बड़े दावे में बानी रुकन जैसे उसने पार्टी उसने बनाई है, इस तरह की बातें उसने। वो तो सबको पता है वो क्यों आया, किस लिए वो शरारत करने आया, क्योंकि बल्ले का निशान जो है उसकी तकलीफ है सबको। तो बल्ला तो मुझे तो लगता है बल्ला हो या ना हो, वो जो बला जो बैठी है ना अडियाला जेल में, वो बला बड़ा मसला है, ये बला कुछ भी नहीं है। तो इनको कुछ भी नहीं हुआ। दूसरा वो जिसका बाप भी उसे नहीं मानता कि ये मेरा बेटा है, फैजुल हसन चौहान, वो भी कह रहा है कि मुझे मंजूर नहीं है इलेक्शन। ये कौन से इलेक्शन में वो कह रहा है मुझे मंजूर नहीं है यार। ऐसे बंदे तमाशे अकबर इस बाबर को देखें, उसे कोई मानता नहीं, उसको घास भी नहीं डालता, वो खुद ब खुद कल चला गया दफ्तर में। वो भाई तेरा कहीं नाम ही नहीं, ना किसी फैसले में, ना किसी मीटिंग में तू है, ना कहीं बैठा है, ना कोई ऐसे ही। ये नून लीग जैसे जायल है, ऐसे ही बंदे उन्होंने उतारे हुए। तो उधर दूसरा केपी में देखें, वो कन्वेंशन हो रहे हैं, जो शेर मरवा जो शेर है वो कन्वेंशन कर रहा है, वो रिकॉर्ड तोड़ कन्वेंशन हो रहे हैं। वो देखें दरख्तों पे लोग चढ़े हुए हैं, जो खान साहब थे वो टावर पे लोग चढ़ जाते थे, टावर भर जाते थे, यहाँ दरख्त भरते हैं। ये इस तरह के हो रहे हैं। और उसके क्या नाम है, परवेज खटक के घर में, और दूसरा सवाबी में असद कैसर वो जेल में है, वो शरीक भी नहीं थे उसमें, लेकिन वहाँ देखिए कन्वेंशन कैसा हो। वो कन्वेंशन जलसा बन जाता है, जाते हैं कन्वेंशन करने, लेकिन जलसा बन जाता है। अब वो आ रहा है पंजाब में, अब देखते हैं वो पंजाब में क्या होता है। पंजाब में जो मंजी ठुकेगी जो कहते हैं, उनको फिर पता चलेगा। और दूसरे देखें हुकूमत की चालें देखें, और बाकी लोगों की जो चालें हैं वो देखें, वो क्या करना चाहते हैं। वो अभी जज ने जो फैसला दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि ट्रायल होगा, ओपन ट्रायल होगा इमरान खान का, और कोर्ट में होगा, वो नहीं हुआ, वो भी उन्होंने रिजेक्ट किया। लेकिन फिर उन्होंने कहा जेल में ओपन ट्रायल होगा। ये ओपन ट्रायल ये हुआ है, वो अपनी पसंद के 2 जो जर्नलिस्ट थे वो बिठाए, और अंदर से कैदियों को कपड़े पहनाकर वो बिठाए कि ये आम लोग हैं। इस तरह का ट्रायल हो रहा है। तो ये ट्रायल मुझे जो लग रहा है, ये जो सद्दाम हुसैन का ट्रायल हुआ था ना, या जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का ट्रायल हुआ था, तो उसी तरह का ट्रायल हो रहा है। ये पाकिस्तान में ये इस तरह का हो रहा है। ये ट्रायल करवाने वाले कौन है? ऊपर से वो जो ताकतवर है अमेरिकन, वो करवा रहे हैं, नीचे यहाँ पे जो उनके एजेंट बैठे हैं उनसे इसी तरह है। लेकिन आवाम देखे ना, वो भी मैंने देखी थी, एक वीडियो देखी थी लाहौर में, वो पता नहीं कितने बंदे एक दरख्त के सामने खड़े हैं, उससे वो बंदा सवाल पूछ रहा है कि अगर आप इसे कबूल करेंगे बैरिस्टर गौहर को, वो पार्टी के चेयरमैन। वो लोग क्या कह रहे हैं, उनकी दीवानापन देखिए। वो कह रहे हैं ये देखिए दरख्त है ना, अगर इस पर इमरान खान लिख दें कि इसे आप चेयरमैन माने तो हम उसे भी चेयरमैन मानेंगे। इस तरह का दीवानापन लोगों में। और ये दीवानापन ऐसे नहीं है, ये जो कह रहे हैं नई नई किताबें ला रहे हैं, ये क्या है, मानिका फिल्म में चलाई, दूसरी वो ये आई अभी कौन सी, सारा है, पता नहीं क्या है, वो आई है। उसने पहले रेहाम पता नहीं क्या क्या है, सारी वो सारे फैल गए इनके ड्रामे। लेकिन इनको पता नहीं कि लोग क्या कह रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि आप सारा लाएं, मानिका लाएं, कुछ भी लाएं, लेकिन ये बंदा इसने हमें अर्तुगरुल की 5 सीजनें दिखाई हैं, इस तरह उसने हमें तैयार किया है, हम ऐसे नहीं रखने वाले। ये कह रहे खान से लोग बदजन होंगे, नहीं होंगे, किसी तरह नहीं होंगे। ये क्या, जो किताबें लाएं वो लाते रहें, लेकिन लोग नहीं मानेंगे। बाहर से लाएं जो भी हो, जितनी साजिशें करेंगे लोग उतने मजबूत होंगे। इनके एक ही चांस है, इनको खान को अगर उन्होंने मैदान से हटा दिया तो ठीक है, फिर कुछ हो सकता है। अगर खान मैदान में रहा तो फिर इनके लिए कोई माफ़ी नहीं, ना इनके लिए बचना कुछ भी नहीं, ये सारे रगड़े जाएंगे। और नून लीग क्या है, वो तो औरंगजेब वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही कि ये मुझे मंजूर नहीं, ये किस तरह का इलेक्शन है। वो भाई तुझे कोई घास में नहीं डालता, अपनी पार्टी में जो तेरा काम है, जो औकात है तेरी, वो पीछे बैग उठा दी उसकी मरियम की, तेरी अपनी औकात ये है। वो दूसरों को कह रहे कि जो इलेक्शन है उनका पार्टी का इलेक्शन है, आपका क्या है उसमें, आप कह रही मुझे मंजूर नहीं, तेरा कि आपकी इलेक्शन कैसे हो, खुद दिखा रहे हैं। सारे अनपोज हैं इनके, नवाज शरीफ अनपोज, मरियम अनपोज, सारे अनपोज हैं।
اس طرح کے ان کے الیکشن اور دوسروں کو کریں. اور الیکشن کمیشن کی حالت دیکھیں, اتنے سالوں سے 1960 سے الیکشن ہو رہے, پارٹیاں جو ہیں آئین بنائیں پارٹیوں کا, تو کسی کی بھی وہ الیکشن انہوں نے چیک نہیں کی, لیکن چیک کیے تو تحریک انصاف کی, وہ ریجیکٹ کی. اب جو ہوگی اس میں بھی ڈرامہ ہوگا, یہ سارے اوپر سے ڈرامے ہو رہے ہیں, ایسے نہیں ہیں. تو آپ جتنے کرتے رہیں لیکن ہوگا کچھ بھی نہیں آپ کا, آپ جو کرتے رہیں. اس طرح کے ڈرامے پہلے بھی ہوئے ہیں. خان کو کچھ نہیں ہوا, کیونکہ خان اتنا مضبوط ہے. خان کی خدمات ہیں پاکستان کے لیے, اس کی جو خدمات ہیں کس کی ہیں, دیکھیے عیدی صاحب کو بٹھائیں, باقی تو کچھ سارے جو ہیں وہ ان کی حالت یہ سارا کھائے ہیں. خان نے کیا بنایا اپنے لیے؟ اس نے صرف اپنی آخرت بنائی ہے, دعائیں لی ہیں اس نے. شوکت خان میں دیکھیں جو دعائیں میں رہی اس سے, وہ ساری مائیں جو ہیں, بچے سارے سے دعائیں رہے, وہ اس کے جو ان کے پیچھے, وہ دعاؤں کے پیچھے, باقی وہ کچھ نہیں بنا. اسے اللہ نے ہر کچھ دیا ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کے پاس نہیں ہے. اگر وہ ایک چیز کی خواہش کرتا, جیسے یہ دنیا اللہ پاک نے خان کے لیے جنت بنا دی, کیسے ایک زمانے کے حساب سے وہ جو چیز کہیں وہ آواز نکال دے منہ سے, اگر کہیں نا کہ یہ چیز تو خان کو وہ مل جائے گی, یہ کیا کریں گے؟ یہ جیل میں بھی وہ دیکھیں اسے توڑ نہیں سکے, جو کچھ کیا. وہ یہ سمجھے وہ کہیں کہ مجھے آزاد کرے. اس نے کیا مانگا؟ مجھے سائیکل دو. سائیکل دو, گھر کا کھانا جو ہے وہ میرا گھر کا ہے وہ مجھے دو. اس کی ڈیمانڈ یہ ہے. ان کی طرح تھوڑی بھاگتا جا کے دوسروں کے گھروں میں, بیٹیاں وہاں پہنچا کے, مریم کو قطر میں, ان کو کہاں پہ استعمال کر کے, وہ اس میں وہ چیز نہیں ہے. وہ بچوں کے لیے بھی اس نے کہا کہ مجھے ملنا نہیں, صرف فون پہ بات کروائیں. کہ یہ اس کی وہ دیکھیں اس کی سوچ ہے. وہ عوام کے لیے وہ کہہ رہا ہے میری قربانی, میں کچھ نہیں ہوں, آپ کی آزادی بڑی اہم ہے, یہ کہہ رہے. تو اب بات کرتے ہیں بیرسٹر گوہر جو پاکستان تحریک انصاف کے نئے چیئرمین بنے. تو وہ ایک وکیل پیشے سے, وہ بنیر سے تعلق رکھتے ہیں. وہ پہلے پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے ہیں. 2008 میں وہ الیکشن لڑے ہیں, لیکن اسے بہت کم ووٹ پڑے. اس کے بعد وہ الیکشن سے سوچ رہے تھے یا دور ہو جائے سیاست سے. اس کے بعد میں سیاسی جماعتوں کے جو لیڈران ہیں ان کے کیسے لڑنا شروع کیے. اور وہ ایگزال احسن کے اسمبلی شاگرد تھے, اس کے انڈر رہے, کام رہے. اس کی جو فارم ہے, اس کی جو اسے کہتے ہیں ادارہ ان کا وکلا کا, اس میں وہ کام کرتے ہیں. اس کے بعد جب وہ تحریک انصاف میں آئے تو وہ دیکھیں اس نے کیا کیا نہیں کیا. وہ خان کے کیس لڑے, اور خان کو بھی اسے وہ سچا لگا. خان نے اس پہ اعتماد کیا, لیکن وہ اب اس کا کام ہے وہ اعتماد پہ کتنا ہوتا تھا خان کے. وہ کہہ رہا ہے کہ خان کی امانت ہے, اس نے جو عزت دی وہ رویا ہے کل, اس کی آنکھ میں آنسو تھے. اور آج جب اس نے جیتا ہے اس وقت بھی اس کی آنکھوں میں دیکھے کیسی نمی تھی, وہ آنسو تھے, وہ رو رہا ہے کہ خان نے مجھ پہ اتنا بڑا بھروسہ کیا, اتنا اعتماد کیا, تو اس پہ انشاءاللہ میں پورا اتروں گا. اور خان کی امانت ہے یہ کرسی, یہ سیٹ, یہ عہدہ جو ہے وہ جب خان باہر آئیں گے یہ تو خان ہی ہوں گے سیٹ پہ, تو اس کا حقدار بھی خان ہی ہے. تو عوام تو خان نے جو کہا تو ہم نے مان لیا, پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے اور پاکستان نے وہ مان لیا کہ ہم ٹھیک ہے بیرسٹر گوہر ہمارا چیئرمین ہے. لیکن لیڈر وہی ہے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سینیٹر بیرسٹر گوہر ہے, لیکن جو لیڈر ہے وہ لیڈر خان ہے, جس سے دنیا مانگتی ہے. اسلامی ملکوں میں جائیں, کہیں بھی جائیں, وہاں کیا کہتے ہیں, ان سے پوچھو کہ آپ پاکستان کو جانتے ہیں, وہ کہتا ہے عمران خان. جس ملک میں جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ خان کیا چیز ہے. اس طرح کی ایسی حالت ہے ان کی. تو ان کو اب جوتے پڑے ہیں کل بھی ان کو نولی والوں کو, آگے پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا. وہ اس میں کوٹا میں دیکھ کے بڑا جلسہ کیا اس نے اچکزئی نے, وہاں بھی وہ اس نے کیا کہا ہے. اچکزئی نے کہا کہ عمران کے بغل میں اتنا آگے جا چکے ہیں, ہم ان کے گندے کھیل میں شامل نہیں ہوں گے جس طرح کے یہ کام کر رہے ہیں, گھروں کی عزتیں اچھال رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں. تو یہ تو ناکام ہوئے ہیں, ان کے ساتھ ہم نہیں آئیں گے. عمران کی مخالفت بے شک کریں, لیکن اتنا مت گریں اتنا یہ گر گئے ابھی. تو یہ تھی آج کی. تو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور اگر چینل پہ نئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ, اللہ حافظ.